आराफ कहते हैं। जन्नत और दोज़ख के दरमियान जो जगह है उसको आराफ कहते हैं। जहाँ इस तरफ जन्नत है, इस तरफ दोज़ख है, दरमियान का जो जगह है उसको आराफ कहते हैं। और मुख्तलिफ रवायतें हैं कि वहाँ कौन होगा, कुछ कहते हैं शहीद होगा। ज़्यादा मशहूर यही है कि वो लोग जिनके अमाल बराबर होंगे, नेक भी और गुनाह भी बराबर होंगे, उनको वहाँ रखा जाएगा। और फिर वो क्या करेंगे, तो जब जन्नत वालों को देखेंगे हमारे तो बराबर हैं, नेकी भी बराबर है और गुनाह भी बराबर हैं, तो वो कहेंगे, जब देखेंगे जन्नत की तरफ तो वो कहेंगे सुभान अल्लाह। जब दोज़ख की तरफ देखेंगे कहेंगे अल्लाह ताला हमें दोज़ख में डाल दे। इसी कश्मकश में वो रहेंगे। और फिर क्या होगा, आपके ऐसे के बाद अल्लाह तरफ घुमाने वाला है और अल्लाह आराफ को भी जन्नत में डाल। तो इसमें ये भी आता है आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान, रब्बना ज़लमना अनफुसना, और आदम अलैहिस्सलाम वो सारा वाक़या। ये अल-अराफ में क्या आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या, नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या, शुआइब अलैहिस्सलाम का वाक़या, उसके बाद आ गया है हूद अलैहिस्सलाम का वाक़या, सालेह अलैहिस्सलाम का वाक़या, मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या। ये अल-अराफ सारे अंबिया किराम के तज़किरों से भरी पड़ी है। आप देख रहे थे वइला समूद अख़ाहुम सालिहा, वइला मदयन अख़ाहुम शुअयबा है, वइला ने वो सब अंबिया किराम की बात। इसी में क्या होता है, ये बात भी आती है कि आदम अलैहिस्सलाम को दुआ रब्बना ज़लमना अल्लाह ताला हमने जुल्म कर लिया बन जाऊँगा, वो माफ़ी का वो कलमात सारे। अब इसमें एक नुक्ता ये पता चला कि नबी की दो शानें होती हैं। एक होता है नबी बंदगी के मुकाम पर अल्लाह की बारगाह में खड़ा होता है। जब बंदगी के मुकाम पर होता है, जो बंदा हो बंदगी के मुकाम पर अल्लाह की बंदगी कर रहा है, अल्लाह की इबादत कर रहा है, तो नबी क्या करता है, आजिज़ी के साथ अल्लाह ताला में कुछ भी नहीं है, अल्लाह ताला में ज़ालिम है, अल्लाह ताला में फला, वो अपने आप की वो अल्लाह की बारगाह में जो खड़ा है। एक होता है नबी की शान महबूबियत कि जहाँ अल्लाह ने उसको बिठाया हुआ है, और वहाँ क्या होता है अल्लाह का जिस शान पर दुआ वल्लैल सारी शान बयान करता है। तो बात गलती क्या लग जाती है, कोई आदमी ये कि देखो आदम अलैहिस्सलाम जी खुद कुरान पाक में लिखा हुआ है कि आदम अलैहिस्सलाम कह रहे हैं मैं ज़ालिम हूँ, तो क्या आदम अलैहिस्सलाम ने कहा मैं ज़ालिम, हम ज़ालिम कह सकते हैं? हम कहें कि कुरान में लिखा नहीं, ये बात नहीं है। वो नबी की शान है, वो अल्लाह की बारगाह में मामला कर रहा है। हमारा काम नहीं है उठकर उन कलमात को पढ़कर हम कहें कि हम भी ऐसी बातें करेंगे। हमने क्या देखना है, नबी की शान महबूबियत को देखना है, अल्लाह की बारगाह में उसकी शान और उलूह क्या है उनकी तरफ नजर करनी है, ना कि उन कलमात की तरफ नजर करनी है। उसके बाद चलते चलते जाके मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या चलता है, तो सीधे मूसा अलैहिस्सलाम को कोई दूर पर जाना, और फिर चलते चलते जब बात करते हैं अल्लाह से कलाम करते हैं, तो कलाम करने के ख्याल आता है कि बारी ताला अगर मुझे तेरी तरह दीदार हो जाए, तो उस आराफ में है कि अल्लाह ताला की बारगाह में आते हैं बारी ताला कि मैं तुझे देखना चाहता हूँ। अल्लाह फरमाया कि लन तरानी, क्या मूसा को नहीं देख सकता, लन तो नहीं दे सकता। अब अगर ये है कि अल्लाह को देखना नामुमकिन ही होता, क्या कोई नहीं देख सकता, तो पहली बात है कि पैगंबर ये सवाल ना करता अल्लाह की बारगाह में ऐसा सवाल जो कि इम्पॉसिबल है, वो क्यों करे? नबी तो इतना जानता है ना कि कौन सा सवाल करना है कौन सा नहीं करना, मगर क्या नबी की बात सवाल करने का मतलब यह कोई देख सकता है। अल्लाह भी कह सकते थे लन तरानी, अल्लाह कहता कोई नहीं देख सकता, अल्लाह नहीं क्यों नहीं देख सकता, तो क्या अब तो क्या कर, तो इस पहाड़ को देख। तो अल्लाह ने अपने तजल्ली पहाड़ पर कही, तो पहाड़ बखर मूसा साइका, पहाड़ रेजा रेजा हो गया और मूसा अलैहिस्सलाम भी खुश हो गया। मगर क्या हुआ, कहते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम की आँख की बनाई की ये कैफियत थी कि अंधेरी रात हो और दूर कहीं चूंटी चल रही हो, तो मूसा अलैहिस्सलाम की निगाह ऐसी थी कि उसको देख लेते थे। सुभान अल्लाह, गिज़ाई आँख का ये मामला था। तो अंदाज़ा कर लें कि वो अल्लाह के नूर की तजल्ली को देखा, थोड़ी सी तजल्ली, और सुई के नाके के करोड़वें से करोड़वें हिस्से से भी कम है वो, उसको देखा तो क्या मूसा अलैहिस्सलाम की आंखों की बनाई का ये आलम हो गया। तो अंदाजा करना आका अलैहिस्सलाम ने क्या कि जब आपने अल्लाह की बारगाह में खुलकर दीदार किया और सारे माँ का कि जो कुछ आँख ने देखना दिल ने उसे जुटाया नहीं है, जो कुछ देखता है वो देखती ही रहेगी सारा, उनका आलम क्या होगा ये सारी बातें। उसके मूसा अलैहिस्सलाम जब ये वाक़या हुआ तो वापस आए, तो अक्सर क्या करते थे, मूसा अलैहिस्सलाम को जो देखता नबीना हो जाता, ब्लाइंड हो जाता, क्योंकि इतना ज़्यादा नूर पड़ा था मूसा अलैहिस्सलाम के चेहरे पर, कोई देख नहीं सकता था। मूसा अलैहिस्सलाम क्या करते, अपना जो कुर्ता था उस कुर्ते को काटा और कुर्ते से अपना एक हिजाब बना लिया, नकाब बना लिया। तो नकाब बना लिया, मूसा अलैहिस्सलाम की जो ज़ौजा मोहतरमा थी, तो उन्होंने आज किया कि यार मूसा अलैहिस्सलाम अक्सर रात भूल दिया है कि हमने आपको अपना चेहरा नहीं देखा, चेहरा देखना चाहती है। उन्होंने कहा ऐसा करो, चेहरा देखोगी तो क्या होगा, आंखें चली जाएंगी,
انہوں نے کہا بے شک ایک آنکھ پر ہاتھ رکھتی ہے اور دوسرے سے دیکھ لیتی ہے. تو پھر کیا ہوا, جب ایک آنکھ کا ہاتھ رکھا اور دوسری سے دیکھا تو آنکھ تو چلی گئی, مگر اتنا مزہ آیا کہ دوسری آنکھ بھی سامنے کر اور دونوں آنکھیں چلی گئی. آج کی آپ موسیٰ علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ ایسی آنکھیں دے دے جس سے بھلائی ہمیں سے دیکھتی رہے, اللہ تعالیٰ کی بھیجی آنکھیں دے. تو یہ سارے واقعہ اس میں دیکھے ہوں گے. آخر میں ایک امام غزالی کا مجھے بڑی اچھی لگی قول, تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لیا. اس لیے شیئر کر رہا ہوں تاکہ ہم رمضان کی عبادت کر رہے ہیں, سروش کر رہے ہیں, تو کوئی کمی کوتاہی ہمارے میں نہ رہ جائے. اگر رمضان حاصل کرنے میں ہمارے تو کمی نہ رہ جائے. بڑی خاص ایک بات کہی ہے امام غزالی رحمۃ اللہ, وہ کیا فرماتے ہیں, سب انسان مردہ ہے, سب انسان مردہ ہے مگر علم والے زندہ ہیں, علم والے زندہ ہیں. چار چیزوں کی بات کی ہے, علم, اس کے بعد عمل, اخلاص اور تکبر. سب انسان مردہ ہے مگر علم والے زندہ ہیں. اب علم والوں کی بات آ گئی ہے. سب علم والے سوئے ہوئے ہیں. اگلی بات, علم والے سوئے ہوئے ہیں, تو جو عمل والے ہیں وہ بیدار ہیں, وہ جاگتے. علم بھی ہو گیا, عمل بھی ہو گیا. اگلی بات کیا کی, سب عمل والے گھاٹے میں ہیں, سب عمل والے گھاٹے میں ہیں مگر جو اخلاص والے ہیں وہ فائدے میں. دیکھیں علم بھی ہو گیا مگر خالی علم کی بات نہیں ہے, عمل بھی ہے. اگر عمل بھی ہو گیا پھر بھی گھاٹے میں ہو, سینسیریٹی تمہارے اندر ہے, تمہارے ہارٹ میں وہ سینسیریٹی, وہ اخلاص ہے. اور پھر کیا فرمایا, سب اخلاص والے خطرے میں ہیں, سب اخلاص والے خطرے میں ہیں. کامیاب وہ ہیں جو تکبر سے پاک ہیں. تو اگر علم آ گیا تو پہلی بات ہے, علم ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو اسی میں ہی آرام نہیں آتا, وہ سمجھتا ہے میرے پاس علم آ گیا. تو وہاں سے پھر اگلی بات کیا ہوتا ہے, انسان عمل کرتا ہے. اب عمل بھی کر لیا, علم بھی ہو گیا, پھر ایک اور خطرہ ہے, اور وہ کیا ہوتا ہے, انسان اکڑا ہوتا ہے, میرے پاس علم بھی ہے, عمل بھی کر رہا ہوں, نماز بھی پڑھ رہا ہوں, تو ہوتا ہے نہیں ایک اور کام کرنا ہے. وہ کیا ہے, دل کو دیکھ, اور دل میں کیا تم نے سنسیئرٹی کو, جتنا زیادہ تمہارا دل سنسیئر ہوگا, اخلاص ہوگا, پیورٹی ہوگی, اتنا زیادہ تم اللہ کی بارگاہ میں چلے جاؤ گے. مگر پھر ایک اور خطرہ ہے, اور وہ خطرہ کیا, اخلاص بھی ہے مگر ایک اور چیز انسان ڈال دے گا, میری شان, میری بات, تکبر ڈال دے گا. تو آج میں آیت پڑھ رہا تھا کہ جو تکبر کرتا ہے, اللہ فرمایا کہ جیسے اونٹ اس سوئی کے ناکے سے داخل نہیں ہو سکتا, آج کی آیت ہے, ایسے وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. تو یہ چیزیں جو ہیں بڑی خطرناک ہوتی ہیں کہ انسان کو سارا کچھ کرنے کے باوجود انسان کا سارا کچھ ضائع کر دیتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس حالت میں عبادت توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ کے ہم مقربین میں اور نیک لوگوں میں شامل ہو سکیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. یا اللہ پاک ہمارے رزق پر بارک کو رجوع فرما, نماز تراویح پر بارک کو رجوع فرما. جتنے ساتھی دوست کے ساتھ, جذبے کے ساتھ, پیار کے ساتھ آتے ہیں, سب کا آنا قبول و منظور فرما, سب کے جذبے کو قبول و منظور فرما. تمام گناہ معاف فرما. رمضان شریف کی برکت سے اللہ پاک ہمیں گناہوں سے ایسے پاک کر دے جیسے ہم نے گناہ کیا ہی نہیں ہے. پھر محمود نے فرما جو دیا ہے, الطائب من الذنب کمن لا ذنب له, گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. ہمارے نام اعمال سے سارے گناہوں کو دھو دے پائے, پاک کو صاف کر دے, ہمارے نیک حاجات کو پورا فرما. دنیا آخرت قبر قیامت میں ہر جگہ یا اللہ پاک تیرے اور تیرے محبوب کی شفقت و رحمتوں سے ہمارا معاف کریں. یا اللہ اولادوں کی خیر فرما, اس مسجد کی خیر فرما. اللہ پاک مسجد میں کام کرنے والے ہر حوالے سے اور کنٹرول کر رہے ہیں, سب کی حال بکرم فرما. اس کو آباد قیامت تک یا اللہ اس مسجد کو آباد فرما. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عشق و محبت کے ترانے قیامت تک گونجتے رہیں. اور جو ساتھی اللہ دام میں دل میں صبح جیسے بھی کر رہے ہیں اللہ پاک سب کو قبولیت فرما. اور رمضان شریف ہمارے لیے بابرکت فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.